अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों, आज़ाद सियासत के आज के नए स्पेशल एपिसोड में हम आपके पास काफ़ी इंटरेस्टिंग खबरें लेकर आ रहे हैं, जिसमें सबसे पहले तो ये कि आज़ाद कश्मीर में कन कतरों का जो खुफिया प्लान था वो अब मंजर आम पर आ चुका है। आज हम ये प्लान भी आपके सामने रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि आज़ाद कश्मीर में आगे क्या होने जा रहा है। उसके साथ ही आपने देखा होगा कि आजकल तहरीक इंसाफ ने दोबारा से छलांगे मारनी शुरू कर दी हैं, लेकिन ये छलांगे क्यों मार रहे हैं और किस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को जलील किया जा रहा है, ये भी पूरी कहानी आपके सामने रखेंगे। और उसके साथ ही पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान जो दिफाई मुआहदा हुआ है, उस मुआहदे के बाद से एक साबका इसराइली वजीर आज़म को बहुत मिर्चें लग रही हैं, तो हम ये भी आपको दिखाएंगे कि कैसी मिर्चें लग रही हैं। तो चलते हैं आज की स्टोरीज की जानिब। तो आज की जो सबसे पहली स्टोरी है हमारे सामने, ये जी अबरार कुरैशी हैं। अबरार कुरैशी अवामी एक्शन कमेटी के पसंदीदा सहाफ़ी माने जाते हैं। हालिया कुछ अरसे में कश्मीर की अवाम में पाकिस्तान मुखालिफ बयानियां बनाने के लिए इस शख्स ने जम्मू के काफ़ी लोगों का इंटरव्यू भी किया और वैली के किसी बंदे का इंटरव्यू नहीं किया। और उन जम्मू के लोगों ने आकर बताया कि जी हम तो मकबूजा कश्मीर में जन्नत में रहते हैं, हमें जो हुकूमत है वो 5,000 रुपये बच्चे पैदा होने पे देती है। हालांकि जो पाकिस्तान में सब्सिडीज मिल रही हैं, अगर आपका बिजली का बिल 1 लाख रुपए बनता है और आपको 4,000 रुपए का बिल आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि पाकिस्तानी हुकूमत आपको 96,000 रुपए एक बिजली के बिल पे दे रही है। लेकिन वो नहीं नजर आता, ये नजर आता है कि जी जम्मू में जो से हमें जी 5,000 रुपए की बच्चा पैदा होने पर पैसे मिल जाते हैं। इस तरह का फजूल किस्म का बयानिया लेकिन कनकतरों ने फैलाया। और अब इसी सहाफी ने, जो कि एक्शन कमेटी के करीब है, इसने बुनियादी एजेंडा आपके सामने खोल दिया, जिसने फेसबुक पे लिखा है कि जी अवामी एक्शन कमेटी एक नया एलामिया पेश करेगी जिसमें कहा जाएगा कि इंडिया और पाकिस्तान कश्मीर से अफवाज का इन्हला करें। तो इंडिया तो वो जो रस्मन है वही डाल दी है, क्योंकि इंडिया का तो इनके का कोई असर नहीं होना। बुनियादी डिमांड किया है कि पाकिस्तान अपनी फौज को आजाद कश्मीर से बाहर निकाले। तो अब दोस्तों, इससे पहले कि हम इस बात के ऊपर तबसरा करें, मैं आपके सामने पाकिस्तान का नक्शा भी रखना चाहता हूं और मैं आपके सामने एक बात भी रखना चाहता हूं। देखिए दोस्तों, अगर तो किसी भी ग्रुप का यह मकसद है कि वो पाकिस्तान से अलहदा होना चाहते हैं, तो ये उनका एक हक है। मैं उस हक के मुखालिफ नहीं जाता कि अगर एक ग्रुप ये चाहता है कि हमने पाकिस्तान को छोड़ देना है, चाहे वो कश्मीर में रहता है, चाहे वो पंजाब में रहता है, चाहे वो सिंध में रहता है, कहीं भी रहता है, अगर अवाम की अक्सरियत इस बात पर मुत्तफिक है तो पाकिस्तान को कोई राइट नहीं कि हम जबरदस्ती उन्हें अपने साथ रखें। लेकिन यहां पर चीज क्या आ जाती है कि क्या अवाम की अक्सरियत आपके साथ मुत्तफिक है? और ये वो पॉइंट है जो कि इन कनकुतरों को समझना पड़ेगा कि भाईजान, आप लोगों ने अभी तक कश्मीर के इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। कश्मीर के जो इलेक्शंस का टर्न आउट है वो आप लोगों की सोच के बिल्कुल मुखालिफ आया है। आप देखिए कि मीरपुर से 53% टर्नआउट, मुजफ्फराबाद से 50% से ज्यादा टर्नआउट, और इस बदतरीन हालत में अवाम ने आकर वोट दी। फिर आप देखें कि रावलाकोट और पूंछ पर ये जो लोग शोर मचा रहे थे कि जी वहां पर तो हमारा होल्ड है, आप देखें कि हवेली की अवाम ने लाखों की तादाद में मजमे इकट्ठे करके पाकिस्तान के हक में नारेबाजी की। तो अगर आप लोगों के ज़हन में ये कोई सोच पड़ रही है कि जी हम इस तरह का फितना करके पाकिस्तान को पीछे कर देंगे, पाकिस्तानी फोर्सेस चल जाएंगी, तो ऐसे नहीं होने लगा। हाँ, अगर ये लोग इलेक्शनों में हिस्सा लेते, प्रॉपर साबित करते कि हमारे साथ अवाम की अक्सरियत है, तो फिर तो मेरे ख्याल से कोई तुक नहीं थी बनती वहां पर फौज रखने की। लेकिन जिस तरह कश्मीर की अवाम पाकिस्तान का साथ दे रही है, तो पाकिस्तान उनको कभी भी अकेला नहीं छोड़ेगा। तो आप ये जो कन कुतरे हैं, आप बेशक 10,000 आ जाएं, 20,000 आ जाएं, वो फिर पाकिस्तान को जवाब देना पड़ेगा और पाकिस्तान अपना जवाब देगा इंशाल्लाह। लेकिन अब हम आते हैं उसी बात के एक लॉजिकल सवाल के ऊपर कि ये हमारी आंखों के सामने पाकिस्तान की मुख्तलिफ डिवीजन्स के जो से नाम लिखे हुए हैं और पाकिस्तान का एक नक्शा आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। तो अगर मैं इस स्क्रीन पर लिखने की कोशिश करूं और ये देखें नाज़रीन, तो ये चीज बड़ी एक इंटरेस्टिंग भी है और आपको इससे एक नई चीज भी पता चलेगी कि आप ये देखें कि ये है जी पाकिस्तान का हमारे सामने एक नक्शा, और इसमें मैं आपके सामने बताने जा रहा हूं कि कौन कौन से खित्ते ज्यादा तरक्की याफ्ता हैं और कौन से कम तरक्की याफ्ता हैं। तो आप देखें कि पंजाब में ओवरऑल कहा जाता है कि यहां पर वैसे ही काफी तरक्की पाई जाती है। खैबर पख्तूनख्वा में ये मर्दान, पेशावर, कोहाट, वो तमाम इजला जो कि इंटरेस्टिंगली पंजाब से लग रहे हैं, वहां पर तरक्की पाई जाती है। और वो इजला जो कि अफगानिस्तान के साथ लग रहे हैं, चित्राल इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि यहां पर हिंदू कश के बड़े बड़े पहाड़ हैं, लेकिन ये इजला जो कि अफगानिस्तान से जुड़े हैं, यहां पर आपको नजर आ रहा है कि यहां पर उतनी तरक्की नहीं पाई जाती। और इसी वजह से खैबर पख्तूनख्वा एक तरह से 2 हिस्सों में तकसीम हो चुका है।
اسی طرح سے اگر آپ بلوچستان کو بھی دیکھیں تو جتنی بھی یہ بارڈر کی پٹی ہے تقریباً یہ پورے کا پورا جو علاقہ ہے یہاں پر فتنہ فساد BLA اور سمگلنگ اور نارکوٹکس اور یہ سارا گند بلا لگا ہوا. اور پھر اگر ہم سندھ میں دیکھیں تو سندھ میں ہمارے سامنے پھر نیچے کی جانب کراچی آ جاتا ہے جو کہ ترقی یافتہ ہے, لیکن انٹیریئر سندھ کافی پیچھے. یہ نقشہ آپ نے 1000 دفعہ دیکھا بھی ہوگا, آپ اس کے متعلق سوچتے بھی ہوں گے, لیکن میں آپ کے سامنے کیا تھیوری رکھنے جا رہا ہوں کہ اگر ہم اسی کم ترقی ہونے کو یا غیر ترقی یافتہ ہونے کو قوم پرستی کے ساتھ ملائیں کہ کس خطے میں کتنی قوم پرستی ہے اور کیا وہاں پر ترقی ہو رہی ہے کہ نہیں, تو ہمارے سامنے اعداد و شمار مختلف نظر آتے ہیں. یہی نمبر ہے, یہی نقشہ ہے. لیکن ابھی دیکھیں کہ خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ قوم پرستی کہاں پائی جاتی ہے, اس خطے میں پائی جاتی ہے. سب سے زیادہ بیکورڈ کون سا خطہ ہے, یہی خطہ جو سا اس ٹائم پیچھے رہ گیا ہے. یہاں پر ہی TTP آتی ہے, یہاں پر ہی دہشت گردی آتی ہے, یہاں پر ہی نارگی ہوتی ہے, یہاں پر ہی کیوس پھیلتی ہے, جو بھی افراتفری ہوتی ہے, جو بھی خودکش بمبار ہوتا ہے, سارا اس خطے سے آتا ہے. اور یہ وہ خطہ ہے جہاں پاکستان بننے کے فوراً بعد ہی قوم پرستی شروع ہو گئی. سب سے پہلی بغاوت قوم پرستی کے نام کے اوپر فقیر AP نے شروع کی, اور آپ دیکھیں کہ وہ خطہ آج تک چل رہا ہے. اب آ جاتے ہیں بلوچستان پہ. تو بلوچستان کا جو خطہ زیادہ انڈر فائر ہے وہ یہ والا خطہ ہے, اور یہ بھی اب تھوڑا سا ہو گیا چمن کے قریب والا بھی, لیکن یہاں پر پھر بھی نسبتاً کم ہے اور اس علاقے میں بہت زیادہ ہے. اور آپ دیکھیں کہ بلوچستان میں جو سب سے زیادہ قوم پرستی پائی جاتی ہے وہ اس خطے میں پائی جاتی ہے. یہاں کی تعلیم بھی سب سے کم ہوگی, اس خطے میں جنگ بھی سب سے زیادہ ہوگی, اس خطے میں BLA کا راج بھی سب سے زیادہ ہوگا, اسی خطے میں آپ کو نارکوٹکس بھی ملے گی, اسی خطے میں آپ کو سمگلنگ بھی ملے گی, اسی خطے میں آپ کو بھتا ہوری ملے گی. اور یہ خطہ جو کہ پیچھے رہ گیا ہے, آپ دیکھیں کہ اس کا اور قوم پرستی کا آپس میں کیا تعلق ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ وہ علاقے جو کہ پھر بھی یہ کوئٹہ سمیت جو کہ باقی پاکستان سے زیادہ جڑے ہیں, جہاں قوم پرستی کم ہے, آپ دیکھیں وہاں پر پھر بھی نسبتاً بے شک باقی علاقوں جتنی ترقی نہیں, لیکن ان سے زیادہ ترقی, کئی ہزار گنا زیادہ ترقی. اب آپ آئیں سندھ کے اوپر. سندھ میں دیکھیں یہ جو پوری ایک انٹیریئر سندھ کی پٹی ہے, یہاں پر قوم پرستی پائی جاتی ہے. اور یہ جو پوری پٹی ہے آپ دیکھیں کہ آج کے دور میں بھی جو بھی بندہ یہاں پر جاتا ہے وہ کہتا ہے کہ جی یہ پتھروں کے دور میں رہ نہیں, تو ادھر بھی قوم پرستی زیادہ ہے. کراچی کو آپ دیکھیں کہ کراچی میں جس عرصے میں قوم پرستی تھی, 1990s کی میں بات کر رہا ہوں, آپ دیکھیں کہ کراچی کتنی تیزی سے پیچھے گیا. لیکن جب کراچی میں قوم پرستی نہیں تھی تو اس وقت کراچی کو پاکستان کا سب سے جو تیز ترین ترقی کرنے والا شہر تھا وہ کہا جاتا. تو جیسے ہی کراچی میں قوم پرستی آئی, کراچی کا بیڑا غرق ہو گیا. اب اس کے بعد ہم پنجاب میں آ جاتے ہیں. تو پنجاب میں جی کہا جاتا ہے کہ یہاں پر قوم پرستی وجود نہیں رکھتی. کوئی پختون بھائی آئے, کوئی بلوچ آئے, کوئی بھی کسی صوبے سے آئے, کبھی بھی پنجاب میں اس طرح کا ایک امتیازی سلوک نہیں برتا جاتا, قوم پرستی کو توجہ نہیں دی جاتی. جو نظریہ اسلام ہے اس کو آگے رکھا جاتا ہے کہ جو بھی مسلمان ہے وہ ہمارے برابر ہے. آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب میں نسبتاً زیادہ ترقی ہے. اسی طرح ہی خیبر پختونخوا کے وہ اضلاع جس میں یہ پشاور, مردان اور یہ جو پورا علاقہ آ جاتا ہے, مانسہرہ, ہزارہ, آپ دیکھیں یہاں پر ترقی ہوگی. اور کیوں ہوگی؟ کیونکہ یہاں کے لوگ بھی قوم پرستی سے دور ہیں. اور پھر آپ آ جائیں گلگت کے اوپر کہ اس وقت گلگت بلتستان سب سے زیادہ ترقی کرنے والا علاقہ ہے. اور کیا ہے کہ گلگت میں آپ کو اس قسم کی جو قوم پرستی ہے وہ نہیں ملے گی. یہی وجہ ہے کہ وہاں پر شرح تعلیم سب سے زیادہ ہے. اچھا, تو اگر ہم مظفر آباد پہ بھی آ جائیں تو اب دیکھیں مظفر آباد, میرپور نے تو باقاعدہ الیکشن رزلٹ سے ہی ثابت کیا ہے کہ وہ اس قوم پرستی میں نہیں. صرف یہ جو ناصر ہیں ایک محسوس علاقے راولہ کوٹ میں پائے جاتے ہیں. لیکن اگر آپ نے ان کی مستقبل کی ٹریجیکٹری دیکھنی ہے کہ اگر آج سے 10 سال بعد آزاد کشمیر کہاں کھڑا ہوگا, تو اگر ابھی کی ہم بات کریں تو پاکستان میں جو ترقی کا ایک سب سے بڑا انڈیکس سمجھا جاتا ہے کہ انسانوں کی ایک علاقے میں کتنی ترقی ہوئی, اسے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کہا جاتا ہے. تو ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں آپ کتنا کماتے ہیں, آپ کی تعلیم کتنی ہے, آپ کی عمر کتنی ہوتی ہے, ایک علاقے کی ایوریج, ان سب کو اکٹھا کر کر ایک فارمولا لگایا جاتا ہے. تو اس فارمولے کے مطابق اس وقت آزاد کشمیر کی جو HDI ہے 0.8 ہے, جو کہ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں سب سے زیادہ سمجھی جاتی ہے. لیکن آنے والے سالوں میں کیا ہوگا کہ یہ HDI پھر نیچے آنا شروع ہو جائے گی, کیونکہ ہماری تھیوری یہ کہہ رہی ہے کہ قوم پرستی جس علاقے میں بڑھتی ہے وہاں پر فتنہ, فساد, لڑائیاں, پراکسی وار سب کچھ ہوتا ہے اور وہ علاقے تباہ ہو جاتے ہیں. آپ کراچی کی مثال لیں کہ 1970-1980 میں کراچی کی جو HDI ہے وہ اس زمانے میں یہ انڈیکس نہیں تھا, لیکن اگر وہ اندازاً دیکھا جائے تو 8.8 یا 0.9 تک تھی.
फिर 1990 में जैसे ही कौम परस्ती आती है, वही HDI घट के -4.7 पे चली जाती है। तो अब देखिए कौम परस्ती ने कैसे एक पूरे शहर को जो है तबाह कर दिया। और यहां पर फिर एक सवाल ये भी आ जाता है, और आप में से बहुत से दोस्तों के ज़हन में भी ये सवाल होगा कि यार ये तो आप कह रहे हैं कि कौम परस्ती इलाके खराब कर रही है, ये भी तो हो सकता है ना कि हुकूमत किसी इलाके के ऊपर पैसे नहीं खर्च करती, इस वजह से उन इलाकों में कौम परस्ती पैदा होती है, ये भी तो एक पॉसिबिलिटी है। तो अब इसके ऊपर मैं आपके सामने बड़े इंटरेस्टिंग नंबर्स लिखने लगा हूं, और ये नंबर्स आपको भी हैरान करेंगे जिस तरह इन्होंने मुझे हैरान किया कि हम हिसाब लगाने लगे हैं कि हमारी हुकूमत हर सूबे में फी बंदा कितने रुपए खर्च करती है। जैसे गिलगित बल्तिस्तान है तो इनमें फी बंदा हमारी रियासत खर्च कर रही है 82,000 रुपए पर पर्सन, जो भी उनका तरक्याती बजट है, हेल्थ बजट है, एजुकेशन फंड है, तो हमारी हुकूमत हर बंदे के हिसाब से इतने पैसे लगा रही है। इसी तरह ही अगर हम आए पंजाब के ऊपर, तो पंजाब में लग रहे हैं 42,000 रुपए, खैबर पख्तूनख्वा में लग रहे हैं 42,000 रुपए। अब हम आ रहे हैं इधर आजाद कश्मीर में, और आजाद कश्मीर में हमारे पास जो डेटा पड़ा हुआ है वो बता रहा है कि 49,000 लग रहे हैं। सिंध में लग रहे हैं जी 54,000 रुपए फी बंदा, और बलोचिस्तान में कितने लग रहे हैं जी 62,000 रुपए। ये साल 2025 का ये जो बजट है मैं उसके हिसाब से आपके सामने ब्रेक डाउन कर रहा हूं। तो अब असूली तौर पर अगर किसी को सबसे ज्यादा शोर मचाना चाहिए था और कौम परस्ती पैदा करनी चाहिए थी, वो तो पंजाब या खैबर पख्तूनख्वा में होनी चाहिए। लेकिन सबसे ज्यादा जो कौम परस्ती का कीड़ा है वो इस हिस्से में पाए जा रहे हैं जहां पर फी बंदे के लिहाज से पाकिस्तानी रियासत 62,000 रुपए दे रही है। तो इससे हमें क्या सबक पता चलता है कि कौम परस्ती का बुनियादी हकूक, आपके साथ रियासत क्या सलूक करती है, आपको जो तर्जुमानी की एक बातचीत शुरू कर देते हैं, कभी आप ये कहते हैं कि जी हमारे यहाँ तरक्की नहीं हो रही, तो कौम परस्ती का इन सारी चीज़ों से कोई ताल्लुक नहीं। कौम परस्ती बचपन में एक कीड़ा वालिदैन की तरफ से, माशरे की तरफ से आपके अंदर डाल दिया जाता है, और इस कीड़े में बेशक आप 62,000 रुपए दें तब भी वो जो कौम परस्त हैं वो नहीं मानेंगे। मैं आम बलोचों की बात नहीं कर रहा, मैं कौम परस्तों की कर रहा हूं कि उनके अंदर जो कीड़ा है वो आप 62 की जगह इनको 6,62,000 रुपए भी देने लग पड़े, वो तब भी नहीं मानेंगे, क्योंकि उनका जो कीड़ा है वो जिंदा रहता है। इसी तरह ही अगर आप देखें तो इस वक्त आजाद कश्मीर को पंजाब से, खैबर पख्तूनख्वा से ज्यादा पैसे पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत दे रही है, हालांकि आजाद कश्मीर टैक्स में कुछ कॉन्ट्रीब्यूट नहीं करता। आजाद कश्मीर का टैक्स वहां पर ही लगता है, लेकिन फिर भी हम ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। लेकिन फिर भी आप देखें तो ये जो नंबर्स हैं हमारे सामने क्या हकीकत लेकर आते हैं कि कौम परस्ती के कीड़े का आपके पैसे देने ना देने, हकूक देने ना देने, बुनियादी हकूक देने ना देने, सस्ता आटा देने, सस्ती बिजली देने, इससे कोई ताल्लुक नहीं होता। कौम परस्ती एक कीड़ा है, और इस कीड़े का मकसद क्या है कि नज़रिए इस्लाम को ये खाता है। तो हमने इस कीड़े के खिलाफ जो उनसे बात करनी है, और आजाद कश्मीर के हमारे वो भाई जो कि आजकल बड़ी दलेरी से इन कौम परस्तों का मुकाबला करें, उन सबको मैं सलाम पेश करता हूं। इसके बाद दोस्तों आजकल वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा साहब दोबारा से बड़े एक्टिव हो गए हैं, और आप अंदाजा करें कि सहाफियों को इंटरव्यू दे रहे हैं, और ये भी हमारे सामने एक इंटरव्यू की तस्वीर है, आपने गिनते जाना है, ये भी इमरान खान, ये भी इमरान खान, ये भी सुहेल अफरीदी, ये भी सुहेल अफरीदी, ना कायदे आजम ना इल्हाम इकबाल। तो आप अंदाजा करें कि शख्सियत परस्ती का क्या लेवल है कि चलो एक फोटो तो मुझे समझ आती है, चलो एक आपने अपने लीडर की फोटो लगा दी वो भी मुझे समझ आती है, लेकिन साइडों पर भी अपनी पर्सनल ब्रांडिंग करते लगे हैं। और हमारे जो तहरीक इंसाफ के दोस्त हैं, अगर यही काम मरियम नवाज ने किया होता या वजीर आला सिंध ने किया होता तो सोशल मीडिया पर इनकलाब ले आते, कहते यार ये क्या तमाशा है, हमारे टैक्स के पैसों से फ्रेम काट के तस्वीरें लगाई जा रही हैं। और खुद देखें कि ना कायदे आजम ना इल्हाम इकबाल, अब तो एक एक लीडर की तस्वीरें दो जगह हो सकता है। अगर हमारा कैमरामैन दूसरी साइड का फ्रेम करता तो वहां पर भी आपको दो तस्वीरें इस तरह की नजर आ जाती। तो ये क्या मजाक बनाया हुआ है, लेकिन इससे भी ज्यादा मजाक खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का बनाया हुआ है। और ये मैं आपको एक बड़ी हैरानकुन चीज दिखाने लगा हूं कि ये डॉक्टर आसिफ है। डॉक्टर आसिफ ने हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स में अमेरिका में अपना ग्रीन कार्ड छोड़ के, मतलब ये वो डॉक्टर है जिसके पास अमेरिका में ग्रीन कार्ड था, उसने अपनी नेशनैलिटी छोड़ी, पेशावर आया और सोचा कि मैं गरीब लोगों की मदद करूंगा। मैंने अमेरिका में डिग्री ले ली है, मैं वहां पर लाखों डॉलर कमा सकता हूं, लेकिन मैं पेशावर आके अवाम की खिदमत करूंगा। और सलूक क्या कर रही हैं कि ये जो डॉक्टर आसिफ हैं इनको नौकरी से निकाल दिया गया।
تو یہ جی تحریک انصاف کا جو مثالی ایک نظام صحت ہے کہ کیسے ان ڈاکٹروں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اور اب یہ جو ڈاکٹر آصف ہیں انہوں نے کہا کہ میں اب پرائیویٹ پریکٹس شروع کروں گا, میں سرکار کے ساتھ کام نہیں کروں گا, کیونکہ میں سرکار کے ساتھ کام اس لیے کر رہا تھا کہ میں غریب لوگوں کی مدد کروں, لیکن میں کیسے مدد کروں جب حکومت ہی مجھے مدد نہیں کرنے دے رہی. تو یہ سہیل افریدی کے اصلی میں اپنے صوبے کے حالات ہیں. اور بات وہی آ جاتی ہے دوستوں کہ تحریک انصاف کا جو بھی دوست مجھے کہتا ہے کہ آپ لوگ سسٹم کا دفاع کر رہے ہیں اور آپ لوگ انقلاب کے مخالف ہیں, تو میں کہتا ہوں یار 14 سال سے آپ نے خیبر پختونخوا میں حکومت کی ہے, کوئی تو ہمیں ایسی چیز بتا دو جس کے اوپر ہم کہیں کہ یار ٹھیک ہے یہ سسٹم گندے ہے اور آپ لوگ اچھے. مطلب آپ لوگوں نے تو بالکل ہی بیڑا گرک کیا, اور یہ جو چہرے ہیں یہ آپ کے سامنے اس کی مثال. اور اس کے ساتھ دوستو ہمارے جو سندھ میں حالات ہیں وہ بھی آپ دیکھیں کہ سندھ سے بہت سے خاندان ہجرت کر کے بھارت چلے گئے. ان کا تعلق ہندو مذہب سے تھا, اور وہ یہ کہتے تھے کہ جی ان کو بتایا جاتا تھا, جس طرح یہ میں نے بھی آپ کو ایک کشمیری صحافی کا بھی بتایا, ابرار قریشی کا بھی, کہ ان کو بھی سندھ میں رہنے والے ہندوؤں کو بتایا جاتا تھا کہ جی پاکستان میں بڑا ظلم ہے اور بھارت میں بڑی ترقی ہے, تو آپ لوگ بھارت چلے جاؤ گے تو وہاں پر جو سے آپ لوگوں کے لیے بڑی نوکریاں ہوں گی, بڑے پیسے ہوں گے. اور انڈیا کرتا کیا تھا کہ اسی طریقے سے خاندان بلوا کر ان کی ویڈیو فوٹیجز تیار کرتا, وہ عالمی میڈیا کو بھیجتا اور پھر بیانیہ یہ بناتا کہ جی پاکستان میں ہندوؤں پر ظلم ہو رہا ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ یہ ہندو خاندان تقریباً 3 سال بھارت میں دھکے کھانے کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ نئی دلی میں ہمارے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے, تو یہ جو خاندان ہے اب واپس اپنے ملک پاکستان میں آ رہے ہیں. تو ہم اپنے ان ہندو بھائیوں کو دوبارہ سے ویلکم کرتے ہیں. پاکستان دیکھیں نظریہ اسلام کے اوپر بنا ہے, پاکستان میں سب برابر ہیں, اور یہ جو ہمارے ہندو بھائی ہیں یہ بھی ہمارے معاشرے کا ایک حصہ ہیں. تو ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, لیکن دکھانے کا مقصد کیا ہے کہ جس طریقے سے کشمیریوں کو ابھی یہ جو جموں کے چند لوگ لا کر بیوقوف بنا رہے ہیں, اسی طریقے سے اس طرح ان ہندو بھائیوں کو بھی وہ لے کر گئے, اور وہاں پر جا کر انڈیا میں جب 3 سال ان سے بدسلوکی ہوئی تو بلاخر انہیں اپنے ملک پاکستان واپس آنا پڑا. اور اب دوستو ہم آ جاتے ہیں اسرائیلی سابق وزیر اعظم کے اوپر, اور انہوں نے ایک بڑا نیا سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ترکی ایک نیا ایران بن گیا ہے, اور ترکی کوشش کر رہے ہیں کہ سعودی عرب کو ہمارے خلاف کر دے اور نیوکلیر پاکستان کے ساتھ مل کر وہ ایک سنی طاقت بن رہے ہیں. تو یہ اب اسرائیل کی جانب سے جو چیخوں کا سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے, اور ماشاءاللہ سے آپ دیکھیں کہ دنیا بھر میں جیسے جیسے مسلمانوں کا اتحاد قائم ہو رہا ہے تو ان لوگوں کی چیخیں کیسے نکل رہی ہیں. لیکن یہ ضروری نہیں, ضروری یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس نے اپنا بغض بیان کرتے ہوئے بھی مسلمانوں کو تقسیم کیا ہے, کہ اس نے کہا ہے کہ نیوکلیئر طاقت پاکستان کے ساتھ مل کر ایک دشمن سنی محور بھی قائم کرے نا, کہ اب شیعہ سنی دو علیحدہ چیزیں ہیں, تو جی ان کے درمیان میں ادھر آ کر ڈفرینس کریٹ کروں. لیکن میں اس کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں چاہے شیعہ ہو چاہے سنی ہو, سب ریاستیں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور یہ تمہاری غلط فہمی, اور اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے جہاں پر لاہور سے چند ایسے لوگ سامنے آ جاتے ہیں جن کے ایرانی انٹیلیجنس سے رابطے ہوتے ہیں اور ایران کے کہنے پر اسٹیٹمنٹ جاری کرتے ہیں, وہاں پر جو پاکستان کے اوریجنل شیعہ علماء ہیں ان کی ترجمانی علامہ رائے مزمل حسین کر رہے ہیں, اور آپ سنیں کہ انہوں نے اس دفاعی معاہدے کے بارے میں کیا کہا. لوگ تو نہیں چاہ رہے, عالمی اسٹیبلشمنٹ تو کبھی نہیں چاہے گی کہ مسلم امہ یونائٹ ہو. جن لوگوں نے کل خلافت عثمانیہ کو توڑا تھا اور اس کے بعد عرب کو تقسیم کیا ہے نا, صرف ایک ہی تو تقسیم نہیں ہوئی سیکٹریین ہی, عرب بھی تو تقسیم ہو گیا نا, جو حجاز مقدس کے نام پہ جانا جاتا تھا, جو محمدن عرب کہلاتا تھا, اس کے کئی ملک بن گئے. اب اگر دوبارہ فطرت مسلمانوں کو اس بات کی سمجھ عطا کر رہی ہے کہ تمہیں اکٹھا ہو کے ہی چلنا ہے, تو اس میں ہر اسلامی ملک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. یہ جو پاکستان سعودی عرب ترکیہ کا ایگریمنٹ ہے دفاعی, اس میں دیگر لوگوں کو بھی شامل کرنا چاہیے. جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں ان سب کے لیڈرشپ کے پاس جانا چاہیے اور ان کو بلا کے اس میں شامل کرنا چاہیے. اور ایران کے لیے بھی ایک بڑا اچھا موقع ہے کہ ایران چاہتا ہے کہ اسرائیل کی جو جارحیت ہے وہ مکمل طور پہ ختم ہو. تو اگر ساری امت متحد ہوگی تو پھر اتحاد امت کے بعد اسرائیل کی جارحیت خود بخود ختم ہو جائے گی. تو یہ تھا دوستو آج کا ہمارا شو. اگر آپ کو پسند آئے تو میری آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو لائک, سبسکرائب اور شیئر کریں. بہت شکریہ.